आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। अफगानिस्तान में काबुल हवाई अड्डे के बाहर खुदकुश बम धमाकों में 13 अमरीकी फौजियों समेत कम से कम 85 शहरी हलाक हो गए। इत्तलात और नशियात के वजीर अनुराग ठाकुर और सकाफत के वजीर जी किशन रेड्डी ने नई दिल्ली में आज आईन साजी से मुताल्लिक एक ई फोटो नुमाइश और वर्चुअल फिल्म पोस्टर की नुमाइश का इफ्तिताह किया। मुल्क में टीकाकारी मुहिम के तहत अभी तक कोविड-19 से बचाव के 61 करोड़ 62 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी पंजाब के शहर अमृतसर में कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जलियांवाला बाग की तजदीदशुदा यादगार को कौम के नाम वक्फ करेंगे। और सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने कहा है कि कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 आज की नस्ल को 21वीं सदी की जरूरतों और उमंगों को पूरा करने का अहल बनाने में कारआमद साबित होगी। कोविड-19 के मद्देनजर सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें, महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें और टीका लगवाएं। कोविड से मुताल्लिक जानकारी और रहनुमाई हासिल करने के लिए कौमी हेल्पलाइंस के जरिए राब्ता कायम करें, जिसके नंबर इस तरह हैं 01123 978046 और 1075। अब खबरें तफसील से। अफगानिस्तान में कल शाम काबुल हवाई अड्डे के बाहर 2 खुदकुश बम धमाकों और मुसल्लह अफराद के एक हमले में 13 अमरीकी फौजियों समेत कम से कम 73 अफराद मारे गए, जबकि 150 जख्मी हो गए। ये 2 धमाके ऐसे वक्त हुए जब अफगान अफराद जंग से तबाहाल मुल्क में तालिबान के कब्जे के तनाजुर में मुल्क छोड़ने की खातिर अमरीकी कंट्रोल वाले हवाई अड्डे पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। हुक्काम के मुताबिक पहला खुदकुश बम हमला हवाई अड्डे के एबे गेट पर हुआ, जिसके बाद मुसल्लह अफराद ने हमला कर दिया। दूसरा बम हमला हवाई अड्डे के नजदीक एक होटल के करीब हुआ। अमरीकी महकमा दिफा के मुताबिक 11 अमरीकी बहरी फौजी और एक बहरी डॉक्टर महलूकीन में शामिल हैं, जबकि अमरीकी अमले के 15 अफराद इन धमाकों में जख्मी हुए हैं। उधर अमरीकी सेंट्रल कमान के सरबराह जनरल केनेथ फ्रैंक मैगजीन ने कहा है कि इन हमलों की वजह से अमरीका अपने शहरियों और दीगर अफराद को अफगानिस्तान से बाहर लाने का अमल बंद नहीं करेगा। दहशतगर्द ग्रुप दाइश से वाबस्ता अफगान तंजीम दाइश खुरासान ने इन हमलों की जिम्मेदारी ली है। काबुल में अमरीकी सिफारतखाने ने अलर्ट जारी करते हुए अपने शहरियों से कहा है कि वो हवाई अड्डे पर न आएं। इत्तलात के मुताबिक तालिबान ने अफगानिस्तान के 2 सरकर्दा रहनुमाओं हामिद करजई और अब्दुल्ला को घर में नजरबंद कर दिया है। फ्रांस के सफीर ने भी अपने शहरियों से कहा है कि वो बिला ताखीर ये इलाका छोड़ दें। मुल्क छोड़ने की खातिर अमरीकी कंट्रोल वाले हवाई अड्डे में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, जहां अमरीका की क़यादत में इन लोगों को निकालने की कोशिश की जा रही थी, जो जंग से तबाहाल अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद मुल्क छोड़ने की कोशिश कर रहे थे। भारत ने काबुल में बम धमाकों की सख्त मजम्मत की है। भारत ने दहशतगर्दाना हमले में हलाक होने वालों के कुनबों से ताज़ियत का इजहार किया है। उसने ये भी कहा है कि काबुल में इन हमलों से इस बात की जरूरत और भी बढ़ गई है कि दुनिया के मुल्क दहशतगर्दी और दहशतगर्दों को पनाह देने वालों के खिलाफ मुत्तहिद हो जाएं। वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा है कि अफगानिस्तान के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन पार्टियों के नजरियात यकसां हैं। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के सिलसिले में सभी पार्टियों का कौमी मौक़िफ़ मुस्तहकम है। नई दिल्ली में कल मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमाओं से बातचीत के बाद नामानिगारों से बात करते हुए डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि अफगानिस्तान के अवाम से दोस्ती भारत के लिए अहमियत की हामिल है। डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि अफगान अवाम के साथ मजबूत दोस्ती उन 500 से ज्यादा प्रोजेक्टों से जाहिर होती है जो भारत ने वहां शुरू किए हुए हैं। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान की सूरत हाल अब भी तशवीशनाक है और भारत को जो काम फौरी तौर पर करना है वो ये है कि अफगानिस्तान से अपने शहरियों को निकाला जाए और भारत का तवील मुद्दती मफाद अफगान अवाम के साथ दोस्ती है। मीटिंग के दौरान वजीर खारजा ने मौजूदा हालात में भारत की तरजीहात को उजागर किया। उन्होंने रहनुमाओं को भारतीय शहरियों को निकाले जाने, सिफारती अमले की हिफाजत और परेशानी में मुब्तला अफगान शहरियों की मदद के बारे में बताया। मीटिंग के बाद मीडिया से बात करते हुए सीनियर कांग्रेस लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि ये पूरे मुल्क का मसला है। उन्होंने अवाम और मुल्क के मफादात के लिए मिलकर काम करने की जरूरत पर जोर दिया।
ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کل کینیا کے وزیر خارجہ ریشل اومامو سے بھی بات چیت کی۔ انہوں نے افغانستان کی صورتحال سمیت UNSC ایجنڈے پر تبادلہ خیال کیا۔ ایک ٹویٹ میں ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ ہمارا باہمی اور کثیر ملکی رشتہ مضبوط ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر انوراگ ٹھاکر، ثقافت کے وزیر جی کشن ریڈی نے نئی دلی میں آئین سازی پر ایک فوٹو نمائش اور چترانجلی ایٹ 75 عنوان کے تحت ورچوئل فلم پوسٹر نمائش کا افتتاح کیا۔ آزادی کے امرت مہوتسو کے حصے کے طور پر اطلاعات و نشریات کی وزارت 23 سے 29 اگست کے درمیان علامتی ہفتہ منا رہی ہے۔ اس کے تحت پورے ملک میں اطلاعات و نشریات کی وزارت کے مختلف میڈیا یونٹوں کے ذریعے مختلف سرگرمیاں اور پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں۔ آکاشوانی آزادی کا سفر آکاشوانی کے ساتھ اور آزادی کے ترانے نشر کر رہا ہے، جو وطن پرستی کی فلموں اور گیتوں سے متعلق خصوصی پروگرام ہے۔ علاقائی امرت مہوتسو سے متعلق ایک کوئز بھی منعقد کی جا رہی ہے۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک ملک میں 61 کروڑ 22 لاکھ سے زیادہ افراد کے کووڈ-19 سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران ملک میں 79,48,000 سے زیادہ افراد کے کووڈ ٹیکے لگائے گئے۔ مرکزی وزارت صحت کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران ملک میں کووڈ-19 کے 44,658 نئے معاملات سامنے آئے ہیں۔ سرے 10 ملک میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 3,44,899 ہے۔ وزارت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹے میں کل 32,988 مریض اس بیماری سے شفا یاب ہوئے ہیں، جس کے ساتھ شفا یاب ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 3,18,21,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ سرے 10 شفا یابی کی شرح 97.60% ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی پنجاب کے شہر امرتسر میں کل شام ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے جلیانوالہ باغ کی تجدید شدہ یادگار کو قوم کے نام وقف کریں گے۔ وزیراعظم یادگار پر بنائی گئی میوزیم گیلریز کا بھی افتتاح کریں گے۔ اس موقع پر یادگار کی تجدید کاری کے لیے حکومت کی جانب سے کیے گئے بہت سے اقدامات کو اجاگر کیا جائے گا۔ اس یادگار پر 4 میوزیم گیلریز تعمیر کی گئی ہیں۔ یہ گیلریز ناقص اشیاء کو استعمال کر کے تعمیر کی گئی ہے۔ ان گیلریز میں تاریخی اہمیت کے واقعات کو اجاگر کیا گیا ہے جو اس عہد کے دوران پنجاب میں سرزد ہوئے تھے۔ ان واقعات کو آڈیو ویژول 3D ٹیکنالوجی اور آرٹ اور مجسموں کے ذریعے اجاگر کیا گیا ہے۔ 13 اپریل 1919 کو سرزد واقعات کو دکھانے کے لیے ساؤنڈ اینڈ لائٹ شو بھی شروع کیا گیا ہے۔ یادگار پر بہت سے ترقیاتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ ثقافت بحالی کا وسیع کام پنجاب کے مقامی فن تعمیر کے مطابق کیا گیا ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے کہا ہے کہ نئی تعلیمی پالیسی 21ویں صدی کی خواہشات اور ضروریات کو پورا کرنے کے لیے آج کی نسل کو اہل بنانے میں کلیدی ثابت ہوگی۔ صدر جمہوریہ کل شام لکھنؤ میں بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر یونیورسٹی کے 9ویں تقسیم اسناد کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ جناب کووند نے کہا کہ نئی تعلیمی پالیسی ملک کو تعلیم کے میدان میں سپر پاور بنانے کے مقصد سے وضع کی گئی ہے اور یہ 21ویں صدی کی ضروریات اور تقاضوں کے مطابق ہے۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن آج سے تریپورہ کے 2 روزہ دورے پر روانہ ہو رہی ہیں۔ محترمہ سیتارمن وہاں بہت سے پروجیکٹوں کا افتتاح کریں گی۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ افغانستان میں کابل ہوائی اڈے کے باہر خودکش بم دھماکوں میں 13 امریکی فوجیوں سمیت کم سے کم 85 شہری ہلاک ہو گئے۔ اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر انوراگ ٹھاکر اور ثقافت کے وزیر جی کشن ریڈی نے نئی دلی میں آج آئین سازی سے متعلق ایک فوٹو نمائش اور ورچوئل فلم پوسٹر کی نمائش کا افتتاح کیا۔ ملک میں ٹیکہ کاری مہم کے تحت ابھی تک کووڈ-19 سے بچاؤ کے 61 کروڑ 62 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزیراعظم نریندر مودی پنجاب کے شہر امرتسر میں کل ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے جلیانوالہ باغ کی تجدید شدہ یادگار کو قوم کے نام وقف کریں گے۔ اور صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے کہا ہے کہ قومی تعلیمی پالیسی 2020 آج کی نسل کو 21ویں صدی کی ضرورتوں اور امنگوں کو پورا کرنے کا اہل بنانے میں کارآمد ثابت ہوگی۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔